जस्टिस याहिया आफरीदी नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुकर्रर। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी की मंजूरी के बाद वजारत कानून ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस याहिया आफरीदी 26 अक्टूबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हल्फ उठाएंगे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और नामजद चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की मुलाकात। चीफ जस्टिस ने जस्टिस याहिया आफरीदी को मुबारकबाद पेश की। जस्टिस याहिया आफरीदी की चीफ जस्टिस तैनाती खुशाइंद करार। पाकिस्तान की मुख्तलिफ बार्स की जस्टिस याहिया आफरीदी को मुबारकबाद। सुप्रीम कोर्ट, सिंध, लाहौर, खैबर पख्तूनख्वा, बहावलपुर, इस्लामाबाद बार काउंसिल का नए चीफ जस्टिस के साथ भरपूर ताउन करने का आज़म। तहरीक-ए-इंसाफ नए चीफ जस्टिस के साथ खड़ी होगी। कोर कमेटी का फैसला। इजलास में आईनी तरामीमी एक्ट और चीफ जस्टिस के तकर्रुर के लिए कायम पार्लिमानी कमेटी को चैलेंज करने पर गौर। बानी पीटीआई की रिहाई का मामला हर फोरम पर उठाने का भी फैसला। मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गोहर बोले, चीफ जस्टिस बनने की ऑफर कबूल करना या ना करना चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सवाबदीद है। वो चाहे तो इनकार करें, चाहे तो कबूल करें। हम समझते हैं 26वीं आईनी तरमीम ही गैर आईनी है। तोशाखाना 2 केस में बुशरा बीबी की जमानत की दरख्वास्त मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी को रिहा करने का हुक्म दे दिया। 10-10 लाख रुपए के 2 जमानती मचलके जमा करवाने की हिदायत। जमानती मचलके जमा करवाने और रोपकार जारी होने के बाद रिहा किया जाएगा। वुकला ने जमानती मचलकों के लिए मुतल्लिका अदालत से रुजू कर लिया। हाई कोर्ट में दौरान समाअत जस्टिस गुल हसन ने पूछा, बुशरा बीबी ने तहाइफ जमा नहीं करवाए तो बानी पीटीआई को मुलजिम क्यों बनाया गया। FIA प्रोसिक्यूटर ने कहा, पब्लिक ऑफिस होल्डर बानी पीटीआई थे। बानी पीटीआई की तिबी मुआयने की दरखास्त पर जेल हुकाम और असिस्टेंट स्टेट काउंसिल का जवाब गैर तसल्ली बख्श करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर जारी करने का इंदिया दे दिया। अदालती हुक्म के बावजूद बानी से मुलाकात ना करवाने पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर जेल सुपरिटेंडेंट को नोटिस जारी। नुमाइंदा मुकर्रर करने और कल पेश होने की हिदायत। बानी पीटीआई की बहन नौरीन नियाजी की मुलाकात की दरख्वास्त भी कल सुनी जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर आमद। इमरजेंसी वार्ड का तफसीली दौरा किया। एयर एम्बुलेंस मरीज वार्ड का मुआयना किया। वज़ीर आला हाउस में अरकान असम्बली की मरियम नवाज से मुलाकातें। अपने इलाकों के तरक्याती मनसूबों, अवामी मसाइल और सियासी सूरत हाल पर बातचीत की। छब्बीसवीं आईनी तरमीम के हाई कोर्ट प्रोसीडिंग्स पर असरात। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने मेयर कराची के इलेक्शन के खिलाफ दरखास्त की समाअत मुलतवी कर दी। वकील ने दलाल में कहा, सूबाई असम्बली की करारदाद की मंजूरी के बगैर हाई कोर्ट में आईनी बेंच नहीं बन सकता। चीफ जस्टिस शफी सदीकी ने रिमार्क्स दिए, जाने क्या सूरत हाल बने, बेहतर है समाअत 2-4 दिन इंतजार कर ले। समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी। नैब तरामीम केस में फैसले से मुत्तफिक हूँ, लेकिन वजूहात की तौसीक पर खुद को कायल नहीं कर सका। जस्टिस हसन असर रिजवी ने इजाफी नोट लिख दिया। 22 सफ़हात पर मुश्तमिल नोट में कहा कि अक्सरियती फैसले में असल मुद्दे पर खातिर खा जवाब फ्राहम नहीं किया गया। इंट्रा कोर्ट अपील सुनने वाले बेंच को मुकदमे किए हकायक को मुतासिर नहीं करना चाहिए। साबिक जजेस के हवाले से गैर मुनासिब रिमार्क्स दिए गए। तनकीद का महवर फैसले के कानूनी असूल हों, ना कि फैसला लिखने वालों की तस्हीह की जाए। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन में मुलाकातें। सऊदी वज़ीर ख़जाना के साथ बैठक में पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम और जारी इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी। 2 तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी बढ़ाने पर इत्तेफाक। वज़ीर ख़जाना की अमरीकी वज़ारत ख़जाना के ओहदेदार ब्रेंट नाइमन से भी मुलाकात। IMF से फंडिंग में हिमायत पर शुक्रिया भी अदा किया। मोहम्मद औरंगज़ेब की G24 वुज़रा और गवर्नर्स के इजलास में भी शिरकत। कहा, तरक्की पजीर ममालिक पर कर्जों के बोझ जैसे कलीदी मसाइल को हल किया जाए। ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू में वज़ीर ख़जाना ने एतराफ़ किया कि मुल्क में बिजली के बिल मकानात के किरायों से भी बढ़ गए। बिजली की कीमतें नीचे लाने के लिए मुआशी इस्लाहात पर अमल पैरा है। मौसमियाती तब्दीलियों और आबादी के मसाइल पर काबू पाने के लिए मुश्तरका कोशिशें करना होगी।
کراچی ایکسپو سینٹر میں 5ویں ٹیکسپو نمائش کا آغاز۔ افتتاحی تقریب میں وفاقی وزراء، وزیر اعلیٰ سندھ اور گورنر KP کی شرکت۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے وسیع مواقع ہیں، عالمی سرمایہ کار فائدہ اٹھائیں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا کہ پاکستان معاشی ترقی کے سفر پر گامزن ہے۔ یہ ایونٹ پاکستان کی بہترین کاروباری اور تخلیقی صلاحیتوں، مہارتوں اور قابلیت کی نمائش کرتا ہے۔ کاروبار دوست ماحول دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ 3 روزہ نمائش میں 62 ممالک سے 500 مندوبین اور 250 نمائش کنندگان شریک ہوئے۔ پاکستانی فیبرکس، لیدر مصنوعات اور ٹیکسٹائل سب کی توجہ کا مرکز۔ منتظمین کو $80 کروڑ سے زائد کا بزنس ملنے کی توقع۔ لاہور میں اسموک بڑھنے پر سکول صبح 8:45 بجے سے پہلے نہ کھولنے کی ہدایت۔ DG ماحولیات پنجاب کا متعلقہ اداروں کو عمل درآمد کے لیے اقدامات کا حکم۔ کہا بچوں کی صحت کے پیش نظر سکولز کے اوقات کار میں تبدیلی کی جائے۔ عمل درآمد 28 اکتوبر تا 31 جنوری تک ہوگا۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، سب سے پہلے آپ کو بتائیں جسٹس یاحییٰ آفریدی کی بطور چیف جسٹس حلف برداری کی تقریب۔ ایوان صدر کا سپریم کورٹ انتظامیہ سے رابطہ۔ ذرائع کے مطابق ایوان صدر نے تقریب حلف برداری کے لیے مہمانوں کی فہرست مانگ لی۔ بات کر لیتے ہیں عقیل افضل سے۔ عقیل افضل بتائیے گا فہرست میں کون کون سے نام شامل ہیں؟ دیکھیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے 30ویں چیف جسٹس کی حلف برداری کے حوالے سے جو تقریب ہو رہی ہے ایوان صدر میں، اس حوالے سے ایوان صدر کا سپریم کورٹ انتظامیہ سے رابطہ ہوا ہے اور ایوان صدر نے تقریب میں حلف برداری کے لیے مہمانوں کی فہرست مانگ لی ہے۔ عام طور پر جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو چیف جج ہوتے ہیں، جو چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدے کا حلف اٹھاتے ہیں، ان کی جانب سے مہمانوں کی فہرست ایوان صدر کو بھجوائی جاتی ہے، جس کے بعد یہ اس فہرست کے مطابق ہی دعوت نامے جو ہیں وہ ایوان صدر کی جانب سے جاری کیے جاتے ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے بعد جسٹس یاحییٰ آفریدی 26 اکتوبر کو بطور چیف جسٹس آف پاکستان اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے اور اسی حوالے سے یہ رابطہ ہوا ہے اور مہمانوں کی فہرست مانگی گئی ہے۔ جی، آپ کا شکریہ عقیل افضل۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے سوشل میڈیا کی ویب سائٹ ایکس پر پیغام میں کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم جمہوریت، عدلیہ اور عوام دوست ہی نہیں، ماحول دوست بھی ہے۔ پاکستان دنیا کے ان سر فہرست ممالک میں شامل ہو گیا جہاں شفاف صحت مند ماحول کی فراہمی اور بہتری کو بنیادی انسانی حق قرار دیا گیا۔ آرٹیکل 9 کی روشنی میں ماحولیاتی بہتری، موسمیاتی چیلنج، گلوبل وارمنگ جیسے مسائل سے نمٹنا ہمارے دستور کا باضابطہ حصہ بن گیا۔ وزیر اعظم شہباز طور پر مبارکباد اور خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ عالمی ماحولیاتی بہتری کے حوالے سے پاکستان نے بہت نمایاں، ٹھوس، جامع اور عملی قدم اٹھایا۔